बैंक और फाइनेंस कंपनी में क्या फर्क है? अगर आपने निसान से गाड़ी ली है तो निसान इस फील्ड से बाहर हो जाता है गाड़ी आपको गाड़ी की चाबी देने के बाद। फाइनेंस कंपनी के थ्रू गाड़ी निकलवाना कैसे आसान है बैंक की निस्बत। 3 महीने की स्टेटमेंट बना लें और उसके बाद आप जो है स्टेटमेंट उठा के चले जाएं, सीधा निसान चले जाएं, मित्सुबिशी चले जाएं, होंडा चले जाएं, आप कहीं भी चले जाएं, आप जाके वो स्टेटमेंट दिखाएं और आपको आराम से गाड़ी आपकी 10 दिन में बाहर आ जाएगी। किस तरह के लोग बैंक से अप्लाई कर सकते हैं और किस तरह के लोग सिर्फ फाइनेंस कंपनियों से ही राब्ता करें? कौन से तरीके से ब्रांड न्यू गाड़ी लेना आसान है, बैंक के जरिए या फाइनेंस कंपनी के जरिए? बैंक स्टेटमेंट किस लेवल की हो तो बैंक से गाड़ी निकलवाई जा सकती है? बैंक से गाड़ी निकलवाना क्यों इतना फायदेमंद है? क्या बैंक की रिक्वायरमेंट्स पूरी करना इतना आसान है? नई गाड़ी निकलवाने के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स की जरूरत है? बैंक और फाइनेंस में क्या फर्क है? और स्टेटमेंट का किस तरह की अगर आपकी स्टेटमेंट हो तो आप बैंक के थ्रू गाड़ी निकलवा सकते हैं और किस तरह की स्टेटमेंट पे सिर्फ फाइनेंस कंपनी ही आपके पास एक चॉइस रह जाती है। दोनों में क्या फर्क है, आइए जानते हैं इसी वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। मेरा नाम है उमर हफीज, ओवरसीज लाहौरी में खुश आमदीद। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगेगी। मेरी वीडियो को लास्ट तक आपने जरूर देखना है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको तरीकेकार बताऊंगा ब्रांड न्यू गाड़ी निकलवाने का बैंक और नॉर्मल फाइनेंस कंपनियों के दरमियान जो फर्क है, आज हम उसके ऊपर डिस्कस करेंगे। क्या तरीकेकार है, कैसे बैंक से गाड़ी निकलवाए, कैसे फाइनेंस से निकलवाए, स्टेटमेंट किस तरह की हो तो बैंक है, किस तरह की स्टेटमेंट आपके पास नहीं है तो आप सिर्फ फाइनेंस के थ्रू गाड़ी निकलवा सकते हैं। इन दोनों में क्या फर्क है, आइए जानते हैं इसी वीडियो में। तो सबसे पहले जो है ना, मैं आ जाता हूं बैंक और फाइनेंस में। सबसे पहले हम इस चीज को समझने की कोशिश करते हैं कि बैंक क्या चीज मांगता है हमसे। देखिए, पहली चीज तो ये है कि अगर आपने बैंक से गाड़ी निकलवानी है ना, तो बैंक से निकलवाने के लिए आपका मुअस्ससा या शिरका, दोनों में से कोई भी हो, आपकी तामीनात के ऊपर जितनी आपकी रातिब है लिखी होनी चाहिए। ठीक है, उसके बाद आपकी रातिब जितनी भी लिखी हुई है, उसके बाद आपके पास स्टेटमेंट होनी चाहिए कम से कम 3 महीने की, और ज्यादा से ज्यादा जितनी मर्जी देर की हो जाए उसके साथ उनका कोई तल्लक नहीं है। लेकिन जो इसके अंदर सबसे मेन चीज आ रही है ना, वो है इत्तफाकिया। इत्तफाकिया एक ऐसा एग्रीमेंट होता है कि जो कंपनी या मुअस्ससा बैंक के पास जाके वो एग्रीमेंट करता है कि ये बंदा मेरा एम्प्लॉय है, इसको मैं महीने की 5,000 रियाल सैलरी दूंगा। अब अगर वो बंदा सैलरी पे नहीं करता या नहीं बेचता, तो वो बैंक एक एग्रीमेंट के तहत वो सैलरी डिडक्ट कर लेगा ऑनर के अकाउंट से। जो भी उस मुसस्से का मालिक है, उस बैंक में से रातिब निकल जाएगी, सैलरी निकल जाएगी और आपके बैंक में ट्रांसफर हो जाएगी। और वो ये सब एक एग्रीमेंट के तहत होगा जिसको इत्तफाकिया बोलते हैं। इत्तफाकिया होने के जो सबसे ज्यादा बेनिफिट्स है ना, वो ये हैं कि आप बैंक से गाड़ी निकलवा सकते हैं लो इंटरेस्ट के ऊपर। ठीक है, आपको इंटरेस्ट बहुत कम पड़ेगा, आपको उसकी डाउन पेमेंट नहीं देनी पड़ेगी, आपको उसकी किस्त कम मिलेगी और लास्ट पेमेंट गाड़ी की बढ़ा दी जाएगी। और इसमें ये भी मैंने सुना है, अब इसमें किस हद तक सदाकत है मुझे थोड़ी सी सर्च की जरूरत है, कि खुदा ना खास्ता अगर गाड़ी आपके अंदर कोई गाड़ी मारता है, कोई एक्सीडेंट करता है, अगर आपकी गलती नहीं है तो आपको इंश्योरेंस डायरेक्ट पैसे देगी। यहां तक हमने समझ लिया बैंक का तरीकेकार। अब हम समझते हैं कि ये फाइनेंस कंपनियां क्या चीज है, क्यों ये बैंक से ज्यादा आसान है। देखिए, अगर आपने 0 मीटर गाड़ी निकलवानी है ना, तो फाइनेंस कंपनियां जैसे अल ताजीर वाले हैं, ठीक है, अल यूसर वाले हैं, अब्दुल लतीफ जमील भी एक फाइनेंस कंपनी है, ठीक है, लेकिन इनकी पॉलिसीज काफी हद तक नरम है। ठीक है, उसके बाद यूसर, ताजीर हो गए, फिर तावनिया हो गए, फिर ये काफ़ी इंश्योरेंस कंपनी है जद्दे में, जितनी भी हैं सारी ही लीज पे गाड़ियां देती हैं। ठीक है, अगर अब ये कंपनियां जिस तरह काम करती हैं, पहली चीज अब ये समझे कि ये फाइनेंस कंपनियां किस तरह काम करती हैं। फाइनेंस कंपनियों का लिंक होता है इधर इकिया, होंडाई, बीएमडब्ल्यू, मर्सिडीज,
ایون کہ میٹسوبیشی، نسان، ان سب کے شو روموں میں ان کا کانٹیکٹ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، ان کا ایجنٹ بیٹھتا ہے باقاعدہ. آپ کو گاڑی جو ڈیلر سیل کرتا ہے وہ آپ کو یہ نہیں بتاتا کہ ہم آپ کو کون سی فائنانس کمپنی کی انشورنس دیں گے، ٹھیک ہے. یہ ان کے ساتھ ایک ان کی اپنی ایک کانٹیکٹ ہوتا ہے ان کا آپس میں ایگریمنٹ ہوتا ہے، ٹھیک ہے. تو وہ کسٹمر پکڑ کے گاڑی پکڑ کے بیچ دیتے ہیں انشورنس کمپنی کو. آگے سے قسطیں وصول بھی انشورنس کمپنی کرتی ہے، ٹھیک ہے. قسطیں بھی انشورنس کمپنی وصول کرتی ہے. سارے ڈیمیجز کے یا خدا نہ خواستہ کسی قسم کے اگر حادثہ ہو جاتا ہے تو وہ سارا جو ہے وہ وہی پے کرتے ہیں اس کا. یعنی کہ بیچ میں سے دیکھیں تو اگر آپ نے نسان سے گاڑی لی تو نسان اس فیلڈ سے باہر ہو جاتا ہے گاڑی آپ کو گاڑی کی چابی دینے کے بعد، ٹھیک ہے. اور فائنانس کمپنی جو ہے ان کی پالیسی یہ ہے کہ وہ پہلی چیز ہے کہ اگر گاڑی آپ کی گاڑی کسی اور نے آپ کی گاڑی ماری ہے اور وہ غلط ہے، آپ کی غلطی نہیں ہے، اس صورت میں وہ پیسے آپ کو نہیں دیں گے، ٹھیک ہے. آپ کو کوئی پیسہ نہیں ملے گا، وہ آپ کو گاڑی ٹھیک کروا کر دیں گے اور وہ بھی انہی کی ہی مرضی ہوگی کہ وہ کہاں سے صحیح کروانا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے. ان کے آگے سے کانٹیکٹس ہوتے ہیں ورک شاپ والوں کے ساتھ، انہوں نے ان کے ساتھ ڈیل کی ہوتی ہے سستے میں. تو یہ ایک سارا ایک سرکٹ چل رہا ہے، اس کو اگر آپ سمجھے تو یہ ایک بہت بڑی سمجھ لے کہ بہت بڑا سرکٹ چل رہا ہے ان کا، ٹھیک ہے. اب بات کرتے ہیں کہ فائنانس کمپنی کے تھرو گاڑی نکلوانا کیسے آسان ہے بینک کی نسبت. دیکھیں، فائنانس کمپنی آپ سے اتفاقیہ نہیں مانگتی، ٹھیک ہے. فائنانس کمپنی آپ سے تامینات کی ڈیٹیل نہیں مانگتی، کیونکہ تامینات پہ ہر دوسرے بندے کی تنخواہ کم لکھی ہوئی ہے. جو کوئی سعودی عرب میں امپلائمنٹ کر رہا ہے، اس کے جو ہے راتب، اس کی سیلری تامینات کے اوپر آلریڈی ہی کم لکھوائی جاتی ہے، ٹھیک ہے. اس کی راتب کوئی بھی زیادہ نہیں لکھتا، اور وہ پھر اس کا امپیکٹ پڑتا ہے بینک کی سٹیٹمنٹ کے اوپر. بینک یعنی کہ جو بینک کے تھرو گاڑی نکلوانا چاہتے ہیں ان کے پھر سٹیٹمنٹ پہ، ان کے ڈاکومنٹس کے اوپر اس چیز کا امپیکٹ پڑتا ہے. لیکن فائنانس کمپنیاں جو ہے نا یہ تعاون کر لیتی ہیں، لیکن آپ نے ایک کمپنی میں رکنا نہیں. آپ ایک شو روم گئے، آپ ایک دو تین بندوں سے مل کے دیکھیں، آپ دوسرے شو روم جائے، تیسرے شو روم جائے، کسی ایک بندے کی بات پہ نہیں رہنا، کیونکہ یہ جتنے ڈیلر ہیں اتنی زیادہ آفریں ہیں. وہ ہماری مثال ہے کہ جتنے منہ اور اتنی باتیں. تو آپ نے صرف یہ نہیں دیکھنا کہ یہ بندہ، ایک بندے کے ساتھ میں ملا ہوں اور یہی پوری کمپنی کا جو ہے سارا ہمیں دے دے گا ڈیٹا، وہ سارا دے دے گا حساب کتاب اور یہ بالکل ٹھیک ہے. ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا، ٹھیک ہے. آپ نے الگ الگ ڈیلروں سے ملنا ہے، الگ الگ بندوں سے بات کرنی ہے، پھرنا ہے، آپ نے آفرز چیک کرنی ہے اور آپ کو انشاءاللہ اچھی سے اچھی آفر وہاں سے مل جائے گی، ٹھیک ہے. بینک آپ سے اتفاقیہ مانگتا ہے، فائنانس کمپنی آپ سے اتفاقیہ نہیں مانگتی. آپ اپنے کفیل کو کہہ دیں کہ جی میرے بینک میں اتنی سیلری ٹرانسفر کر دیں، 3 مہینے کی سٹیٹمنٹ بنا لیں اور اس کے بعد آپ جو ہے سٹیٹمنٹ اٹھا کے چلے جائیں. سیرا نسان چلے جائیں، میٹسوبیشی چلے جائیں، ہونڈا چلے جائیں، آپ کہیں بھی چلے جائیں، آپ جا کے وہ سٹیٹمنٹ دکھائیں اور آپ کو آرام سے گاڑی آپ کی 10 دن میں باہر آ جائے گی. یہ سارا ایک پورا طریقہ کار ہے. کوئی چیز اگر میں اس میں مینشن کرنا بھول گیا ہوں تو آپ نے مجھے ضرور بتانا ہے، اور میں کمنٹ باکس میں انتظار کروں گا آپ کے سوالوں کا. کوئی ایسی چیز جو کہ میں مینشن کرنا بھول گیا ہوں آپ نے مجھے لازمی بتانی ہے، اور انشاءاللہ میں منتظر ہوں گا آپ کے سوالوں کا اور میں آپ کو اس کا بھرپور جواب دوں گا، ٹھیک ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہی میرے چینل کا خیال کریے گا، اس کو لائک اور سبسکرائب کریں، مجھے سپورٹ کی بہت ضرورت ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.